फैसला किया गया पेट्रोल की नई कीमत 458 रुपीस 40 पैसास लागू कर दी जाएगी। डीजल की नई कीमत 520 रुपए 35 पैसे के ऊपर रखा जाए। हुकूमत ने पेट्रोल और डीजल मजीद महंगा कर दिया। पेट्रोलियम की कीमत में 137 रुपए 24 पैसे फी लीटर इजाफा, 1 लीटर 458 रुपए 41 पैसे का हो गया। डीजल 184 रुपए 49 पैसे फी लीटर महंगा कर दिया गया, 1 लीटर 520 रुपए 35 पैसे का हो गया। नई कीमतों का इत्तलाक हो गया। वजीर पेट्रोलियम अली परवेज मलिक ने वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान कर दिया। अली परवेज मलिक ने कहा, आलमी मार्केट में खाम तेल $250 फी बैरल क्रॉस कर गया। तरक्की याफ्ता मुल्कों में भी तवानाई जरूरतों के मामले पर इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। खित्ते की सूरत हाल के बायस हुकूमत मजबूरन अपने मुआहदों के तहत कीमतों में इजाफा कर रही है। साइकिल्स 2 व्हीलर्स के लिए 100 रुपए पर लीटर 20 लीटर्स हर महीने के लिए, और ये अगले 3 महीने के लिए ये जो सब्सिडी है ये दी जाएगी। मोटरसाइकिल सवारों को सब्सिडी दी जाएगी। 3 माह के लिए 20 लीटर पर 2000 रुपए रिलीफ दिया जाएगा। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने कहा, इंटरसिटी फेयर ट्रांसपोर्ट के लिए 100 रुपए फी लीटर 1 माह के लिए सब्सिडी देंगे। माल बरदार गाड़ियों को भी 100 रुपए फी लीटर 1 माह के लिए रिलीफ दिया जाएगा। छोटे काश्तकारों के लिए 1500 रुपए वन टाइम सब्सिडी दी जाएगी। छोटे जमींदारों को डीजल पर वन टाइम 1500 रुपए का रिलीफ दिया जाएगा। ट्रकों के लिए 70,000, बड़ी गाड़ियों के लिए 80,000 रुपए 1 माह की सब्सिडी मिलेगी। वफाकी हुकूमत पाकिस्तान रेलवे को भी सब्सिडी देगी। खत्ते में जंग के शोले ठंडे करने के लिए हमने भरपूर कोशिश की। डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार साहब ने और इसी तरीके से फील्ड मार्शल साहब ने इस हवाले से कलीदी किरदार अदा किया और कर रहे हैं। बड़ी काविशों के साथ अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो 2 जहाज खड़े थे वहाँ से गुजर गए, और अभी हालिया दिनों में फिर 20 जहाज़ों का पाकिस्तानी झंडे के साथ का इंतज़ाम किया है, जो कि इंशाअल्लाह आइंदा चंद दिनों में पेशरफ्त होगी। जंग के शोले ठंडे करने के लिए भरपूर कोशिश की। सीज फायर के लिए अब भी हर मुमकिन कोशिश जारी है। आबनाए हुर्मुज से पाकिस्तान के 2 जहाज आराम से गुजर गए। आबनाए हुर्मुज से तेल बरदार जहाज़ों को लाने में नायब वजीर आजम और फील्ड मार्शल की काविशें शामिल हैं। पाकिस्तानी परचम बरदार मजीद 20 जहाज़ों को भी आबनाए हुर्मुज से गुजारने का इंतजाम कर लिया। वजीर आजम का खित्ते की मौजूदा सूरत हाल से मुतालिक इजलास से खिताब। कहा, जंग के बायस मुआशी मुश्किलात का सामना है, महंगाई पर काबू पाना तरजीहात में शामिल है। इफाक और सूबे तरक्की और खुशहाली के जो मंसूबे रोक सकते हैं उन्हें रोकें। फंड्स बचाकर गरीब लोगों को तहफ़्फ़ुज़ देने पर खर्च किए जाए। सियासी इस्तेहकाम से ही मुआशी इस्तेहकाम यकीनी होगा। I can say tonight that we are on track to complete all of America's military objectives shortly, very shortly. We're going to hit them extremely hard over the next 2 to 3 weeks. We're going to bring them back to the Stone Ages where they belong. अमरीकी सदर ट्रंप का ईरान के खिलाफ जंग जारी रखने का ऐलान। कौम से खिताब में कहा, ऑपरेशन एपिक फ्यूरी मुकम्मल अहदाफ हासिल करने तक जारी रहेगा। आइंदा 2 से 3 हफ्तों में ईरान पर शदीद हमले करेंगे। अगर कोई डील ना हुई तो ईरान को पत्थर के दौर में पहुंचा देंगे। मकसद रिजीम चेंज नहीं था, लेकिन ईरान में रिजीम चेंज हो गया। ट्रंप ने ईरान से डील की जिम्मेदारी नायब सदर जेडी वेंस पर डाल दी। कहा, अगर ईरान से डील नाकाम हुई तो जिम्मेदार जेडी वेंस होंगे। अमरीका आबनाए हुर्मुज से तेल दरामद नहीं करता, ना हमें मुस्तकबिल में जरूरत है। तेल की कीमतों में इजाफा आर्जी। दुश्मन जमीनी कार्रवाई की कोशिश करे तो एक भी आदमी जिंदा बचकर नहीं जाना चाहिए। ईरानी आर्मी चीफ अमीर हातमी का आला अस्करी क़यादत के इजलास से खिताब। ऑपरेशनल हेडक्वार्टर्स को दुश्मन की नकलो हरकत इंतहाई दुरुस्तगी के साथ मॉनिटर करने की हिदायत कर दी। फौजी कमांडर्स को हिदायत की कि अमेरिका और इसराइल की सरगर्मियों पर नजर रखी जाए। किसी मुमकिन जमीनी कार्रवाई का बर वक्त जवाब दिया जा सकेगा। अपनी सरजमीन और अवाम के दिफा के लिए हर मुमकिन इक़दाम करेंगे।
دنیا آبنائے ہرمز کھلوانے کے لیے اسلام آباد کی طرف دیکھ رہی ہے۔ پاکستان کا بین الاقوامی سفارتی محاذ پر بڑا کردار۔ ایران جنگ میں مرکزی ثالث بن گیا۔ رائٹرز نے خصوصی رپورٹ میں کہا فیلڈ مارشل سید آصم منی نے تہران اور واشنگٹن دونوں کے ساتھ اپنے اثر و رسوخ کو انتہائی مہارت سے استعمال کیا، جس کی بدولت اب دنیا مشرق وسطیٰ میں امن کی بحالی کے لیے پاکستان کی جانب دیکھ رہی ہے۔ پاکستان کی سیاسی اور عسکری قیادت عالمی توانائی بحران اور بڑی جنگ رکوانے کے لیے بھرپور جدوجہد کر رہی ہے۔ پاکستان کے بین الاقوامی سطح پر بڑھتے اثر و رسوخ سے بھارت کو تشویش ہے۔ خطے میں جاری کشیدگی خطرناک ہے، فوری اور مستقل حل تلاش کرنا ضروری ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کی میڈیا بریفنگ، کہا ایران بات چیت کے لیے پاکستان آنے پر تیار ہے۔ مذاکرات کے شیڈول کا دار و مدار فریقین پر ہے۔ پاکستان کے ذریعے ایران پر دباؤ ڈالنے کی باتیں غلط ہیں۔ پاکستان، مصر، سعودی عرب اور ترکیے کے گروپ کو کسی قسم کے فوجی اتحاد سے تشبیہ دینا قبل از وقت ہے۔ اسرائیل کی ایران کے شہروں تہران اور اصفہان پر شدید بمباری، 9 افراد شہید، متعدد زخمی ہو گئے۔ اسرائیلی فورسز نے تہران پر حملے میں رہائشی آبادیوں کو نشانہ بنایا۔ اصفہان پر زوردار حملہ کیا گیا، جس کے بعد ہر طرف دھوئیں کے بادل چھا گئے۔ اصفہان کے نائب گورنر نے کہا کاشان کے ہوائی اڈے کو فضائی حملے میں نشانہ بنایا گیا۔ شہریزہ، آران، بیدگول اور نجف آباد پر بھی حملے کیے گئے۔ ٹرمپ میں اتنی طاقت نہیں کہ ہمیں پتھر کے دور میں بھیجے، ایرانی عوام نے امریکی صدر کی دھمکیاں مسترد کر دیں۔ جنگ کے باوجود تہران میں گہما گہمی، حملوں سے بے خوف شہریوں نے پارکوں میں نیچر ڈے منایا، بچے کھیل کود میں مگن رہے، باربیکیو پارٹی بھی چلتی رہی۔ شہریوں کا کہنا ہے دشمن کی گیدڑ بھبکیوں سے ڈرنے والے نہیں، ہمیں خوف دلا کر شرائط نہیں بنوائی جا سکتی۔ جن کی اپنی تاریخ صرف 250 سال پرانی ہو، ان میں اتنی ہمت نہیں کہ وہ 8000 سالہ قدیم تہذیب کو پتھر کے دور میں بھیج سکے۔ یہ قوم کبھی ہار نہیں مانے گی، دشمن کو اپنی اوقات یاد رکھنی چاہیے۔ روسی صدر پوتن اور سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کا رابطہ، مشرق وسطیٰ میں جنگ کے خاتمے کے لیے کوششیں تیز کرنے پر اتفاق۔ توانائی کا بحران عالمی سلامتی کے لیے خطرہ ہے، پوتن اور محمد بن سلمان کا اظہار تشویش۔ چین کے وزیر خارجہ وانگ یی کا سعودی ہم منصب فیصل بن فرحان سے رابطہ۔ وانگ یی نے کہا ایران جنگ کے خاتمے تک آبنائے ہرمز میں امن و استحکام ممکن نہیں۔ دونوں رہنماؤں نے کشیدگی میں کمی لانے کے لیے مشترکہ اقدامات پر اتفاق کیا۔ امریکی قوم سے خطاب میں صدر ٹرمپ نے فرانسیسی ہم منصب کا پھر مذاق اڑایا، کہا فرانسیسی صدر میکرون کی اہلیہ ان کے ساتھ برا سلوک کرتی ہیں، برجٹ میکرون کے ساتھ برا سلوک کرتی ہیں، ان کا جبڑا ابھی ٹھیک ہو رہا ہے۔ نیٹو کو پھر کاغذی شیر قرار دیا، کہا اگر کوئی بڑی جنگ ہوئی تو نیٹو ساتھ نہیں دے گا۔ صدر میکرون نے امریکی صدر کے تبصرے کو گھٹیا قرار دیا، کہا ایسی باتیں جواب دینے کے لائق نہیں ہوتی۔ کراچی میں موسلادھار بارش نے شہر کا حلیہ بگاڑ دیا، مختلف علاقوں میں پانی جمع ہونے سے مشکلات۔ شارع فیصل نرسری کی فرنیچر مارکیٹ 3 فٹ پانی میں ڈوب گئی، دکانوں میں رکھا لاکھوں کا سامان خراب۔ صدر کے اطراف مارکیٹوں میں پانی جمع، کاروبار ٹھپ ہو گیا۔ زیب النساء اسٹریٹ کے تاجر کاروبار بند کر کے گھروں کو چلے گئے۔ بحری بازار کیچڑ بازار میں تبدیل، ریڈ زون بھی واٹر زون میں بدل گیا۔ سندھ اسمبلی اور گورنر ہاؤس کے باہر سڑک پر جمع پانی انتظامیہ کو منہ چڑھاتا رہا۔ ضلع وسطی میں خراب انفراسٹرکچر نے بارش کو زحمت بنا دیا۔ کریم آباد انڈر پاس کے لیے کھودے گئے گڑھے میں گاڑی گر گئی، موٹر سائیکل سوار بھی کمر تک پانی میں ڈوب گیا۔ نارتھ ناظم آباد عبداللہ کالج کے قریب گھروں میں پانی گھس گیا، لوگ بالٹیاں بھر بھر کر پانی نکالتے رہے۔ یونیورسٹی روڈ پر گٹر ابل پڑے، بائکوں والے سڑکوں پر رل گئے، بڑی گاڑیاں بھی پانی برداشت نہ کر پائیں۔ ٹریفک کی روانی میں مشکلات کا سامنا، کرنٹ لگنے اور مختلف حادثات میں 6 افراد جان بحق ہو گئے۔ بلوچستان میں تباہ کن بارشیں، کئی علاقوں میں سیلابی صورتحال، دیواریں اور چھتیں گرنے سے 10 افراد جاں بحق، 100 گھر منہدم ہو گئے۔ سبی، دکی، ہب، چاقی، موسیخیل، ہرنائی، قلعہ سیف اللہ میں تباہی، ہرنائی میں رابطہ پل بہنے سے ٹرکوں کی قطاریں لگ گئیں۔ اوسطا محمد میں بھی بارشوں سے نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔
सीवरेज का निजाम दरहम बरहम हो गया, जबकि खड़ी फसलों को भी शदीद नुकसान पहुंचा। भारत की गीदड़ भभकियों पर वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का 2 टोक रद्द-ए-अमल। कहा, पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन बैनुल-अक़वामी तौर पर भी साबित न हो सका। राजनाथ का दोहराए जाने वाला बयानिया मायूसी की अक्कासी है। नाकाम मुहिम जोई के हमेशा संगीन नताइज बरामद होते हैं। मार्का हक हमारी यादों में आज भी जिंदा है। आइंदा हमारा रद्द-ए-अमल मजीद मजबूत और फैसला कुन होगा। पाकिस्तान की तैयारी मुकम्मल है और हमारा रद्द-ए-अमल तेज, मुतवाज़िन और फैसला कुन होगा। राजनाथ सिंह को पैगाम है, 2 एटमी ताकतों में जंग का तस्वुर खतरनाक नताइज का हामिल होगा। पाकिस्तान को धमकियां देने वाले सोच लें, पाकिस्तान की अस्करी क़यादत बदले का आगाज कोलकाता से करेगी। राजनाथ के बयान पर मकबूजा कश्मीर के शहरी की ललकार। श्रीनगर आर्मी ऑफिसर कॉलोनी से वीडियो पैगाम में कहा, राजनाथ सिंह ने पिछली बार पहलगाम में निहत्ते कश्मीरियों का खून बहाया था। राजनाथ जैसे लोगों की वजह से दुनिया में भारत का मुंह काला हो रहा है। वायरल वीडियो में कश्मीरी शहरी लॉन्ग लिव पाकिस्तान वाली पर चीबी लहरा रहा है। पाक फौज ने अफगान बॉर्डर पर दरअंदाजी की कोशिश नाकाम बना दी। शुमाली वजीरिस्तान में कामयाब ऑपरेशन, 8 खवारिज मारे गए। ISPR के मुताबिक हलाक खवारिज भारतीय हिमायत याफ्ता गिरोह से ताल्लुक रखते थे। वाक़े से अफगान तालिबान हुकूमत की सरहदी निगरानी में नाकामी फिर बेनकाब हो गई। अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल होने पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात। सिक्योरिटी फोर्सेज का दिफाए वतन के लिए गैर मुतज़लज़ल आज़म का यादा। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला का सिक्योरिटी फोर्सेज को खिराज तहसीन। शहबाज शरीफ ने कहा, दहशत गर्दी के मुकम्मल खात्मे तक जंग जारी रखेंगे। कौम दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में अफवाज पाकिस्तान के शाना बशाना खड़ी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से बिलावल भुट्टो जरदारी की वफ़द के हमरा मुलाकात। सूबाई तरक्याती फंड से मुतालिक बातचीत। मुलाकात में नई कानून साजी के अमूर पर भी गौर। वज़ीर आज़म से चेयरमैन पीपल्स पार्टी की रवा हफ्ते ये तीसरी मुलाकात है। 9 अप्रैल को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लियाकत बाग रावलपिंडी में जलसा करने जा रही है। उम्मीद करता हूं ये NOC हमें दे दी जाएगी और हम अपना जो है जमहूरी जो अमल है वो कर लेंगे वहां पर पुरअमन तरीके से। लेकिन अगर इन्होंने NOC नहीं दी तो ये हमें जहां पर भी रोकेंगे वहां पर इंशाअल्लाह ताला ये एहतजाजी जलसा हम फिर करेंगे। वज़ीर आला KP सोहेल आफरीदी का 9 अप्रैल को रावलपिंडी के लियाकत बाग में जलसे का ऐलान। कहा, तमाम कानूनी और आईनी रास्ते अपनाकर देख लिए, अब सिर्फ एहतजाज का रास्ता बचा है। NOC ना दिया गया तो जहां रोकेंगे वहीं जलसा शुरू कर दिया जाएगा। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने कहा, 9 अप्रैल को पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा जलसा होगा। साबित करेंगे कि हम पुरअमन हैं। अब रिहाई फोर्स नहीं बल्कि रिहाई मूवमेंट होगी जिसमें सब शरीक होंगे। बैरिस्टर गौहर ने बताया, उनका WhatsApp अकाउंट बहाल हो गया। FIA का शुक्रिया। बचत पॉलिसी बेअसर, तेल के इस्तेमाल में कमी ना आ सकी। वजारत पेट्रोलियम ने मार्च के आखिरी 15 रोज में पेट्रोल की सेल में इजाफे को रिपोर्ट किया। ज़राए वजारत पेट्रोलियम का कहना है, पिछले साल मार्च की निस्बत इस साल 25% डीजल और 18% पेट्रोल ज्यादा इस्तेमाल हुआ। वजीर आजम की जेर सदारत इजलास में मामला जेर बहस आया। ज़राए का कहना है, वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने FIA को इंक्वायरी का हुक्म दे दिया। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब से पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल के वफ्द की मुलाकात। वजीर खजाना ने वफ्द को बताया, तवानाई की बढ़ती कीमतें और सप्लाई के मसाइल दरपेश हैं। ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ और खाद की दस्तियाबी जैसे नए चैलेंजेस भी सामने आ रहे हैं। वफ्द ने मुसाबकत, बरामदात और मईशत से मुतालिक तजावीज़ दी। IMF ने तमाम शहरियों को पेट्रोल पर सब्सिडी देने से मना कर दिया। कहा, पेट्रोल पर सिर्फ मखसूस गरीब तबके को सब्सिडी दी जाए। IMF के मुताबिक हुकूमत पेट्रोल सस्ता करने के बजाय BISP एजाजिया 5000 बढ़ा दे। हुकूमत पेट्रोल पर तवील अरसे सब्सिडी देगी तो मईशत बिगड़ जाने का खदशा है। जनवरी 2027 से BISP के तहत 19,500 रुपए फराहम किए जाएंगे। हुकूमत ने बेनजीर इनकम सपोर्ट फंड्स के एजाजिये में इजाफे की यकीन दहानी करा दी।
سانحہ گل پلازا پر قائم جوڈیشل کمیشن کی انکوائری مکمل رپورٹ 7 اپریل تک سندھ حکومت کو پیش کی جائے گی. کمیشن کے مطابق رپورٹ عوام کے سامنے لانے یا نہ لانے کا اختیار سندھ حکومت کے پاس ہے. 10 فروری کے گیزٹ نوٹیفیکیشن کے ذریعے جوڈیشل کمیشن قائم کیا گیا تھا. نوابزادہ جمیل اکبر بگٹی کراچی میں انتقال کر گئے. جمیل بگٹی سابق گورنر بلوچستان نواب اکبر خان بگٹی کے صاحبزادے تھے. ترجمان بگٹی ہاؤس نے بتایا جمیل بگٹی کو آج دل کا دورہ پڑا جو جان لیوا ثابت ہوا. فخر زمان کی اپیل مسترد. پی ایس ایل ٹیکنیکل کمیٹی نے 2 میچ کی پابندی برقرار رکھی. گیند کی حالت بدلنے کے کیس میں لاہور قلندرز کے اوپنر نے پابندی کے خلاف اپیل دائر کی تھی. فخر نے ٹیکنیکل کمیٹی کے سامنے پیش ہو کر اپنا موقف دیا. 3 رکنی کمیٹی نے میچ ریفری روشن مہنامہ کا فیصلہ برقرار رکھا. فخر زمان کراچی کنگز کی کامیابیوں کی ہیٹ ٹرک. راولپنڈیز کو 5 وکٹ سے شکست دے کر پھر پہلی پوزیشن پر قبضہ جما لیا. 198 رنز کا ہدف 4 گیند پہلے حاصل کیا. اعظم خان کے 34 گیندوں پر طوفانی 74 رنز. پنڈی کے فیلڈرز نے اعظم خان کے 3 کیچ گرائے. کپتان ڈیوڈ وارنر کی بھی نصف سینچری. راولپنڈیز نے 197 رنز بنائے. ڈیرل مچل اور سیم بلنگز کی نصف سینچریاں رائے گا. حسن علی نے 3 اور خسرت شاہ نے 2 شکار کیے. اسلام آباد یونائیٹڈ نے کوئٹہ گلیڈیٹرز کو 8 وکٹوں سے شکست دے دی. سمیر منہاس 82 اور شاداب خان نے 69 رنز کی اننگز کھیلی. میگا ایونٹ میں آج لاہور قلندرز اور ملتان سلطانز کا مقابلہ ہوگا. تمام میچ اے اسپورٹس براہ راست دکھا رہا ہے. انڈر 19 سپر اسٹار سمیر منہاس نے اے بی ڈیویلیئرز کو آئیڈیل قرار دے دیا. کوئٹہ کے خلاف میچ وننگ اننگز کھیلنے پر کہا شروع میں وکٹیں گری تو یہی سوچا آخر تک کھیل کر میچ فنش کروں گا. حسن نواز کہتے ہیں کوئٹہ کو اپنی بولنگ اور فیلڈنگ بہتر کرنا ہوگی. اب ہارنے کی گنجائش نہیں. ہیڈ لائنز آپ نے جانی. خبروں کی تفصیل ہوگی ایک بریک کے بعد.